बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन ग्रामी, आज हम कोशिश करेंगे आप लोगों को वो मुकम्मल तरीक़ेकार बताएं जिसके ज़रिए आप लोगों को ये मालूमात मिल सके कि आपको हुकूमत की जानिब से 50,000 रुपये की जो इमदाद है वो मिल सकती है या नहीं। क्योंकि अब हुकूमत ने एक नए प्रोजेक्ट में आप लोगों को 50,000 रुपये की इमदाद देनी है और इसके लिए बड़े अच्छे इंतज़ामात हुकूमत की जानिब से किए जा रहे हैं। और हुकूमत ये चाहती है कि आम आदमी की बेहतरी के लिए, आम आदमी के मफाद के लिए कुछ अच्छे फ़ैसले किए जाए और आवाम को यहाँ पर रिलीफ़ दिया जाए। तो ऐसे ख़ानदान जो यहाँ पर रिलीफ़ हासिल करना चाहते हैं, जो लोग यहाँ पर काम करना चाहते हैं, उनके लिए हुकूमत की जानिब से 50,000 रुपये की जो इमदाद है वो मुकर्रर कर दी गई है। इससे पहले भी आप लोगों को यहाँ पर 60,000 रुपये की इमदाद दी जाती थी, लेकिन ये इमदाद आप लोगों को एहसास आमदन प्रोग्राम में मिलती थी और 60,000 रुपये इमरान खान की जानिब से आप लोगों को दिया जाता था। और उस वक्त ये प्रोग्राम महदूद अजला के लिए शुरू किया गया था। गालबन 23 अजला ऐसे थे जिनके लिए हुकूमत ने ये प्रोजेक्ट शुरू किया था, लेकिन अब इसका दायराकार वसी कर दिया गया है और एक नया प्रोजेक्ट सामने आ चुका है जिसमें 50,000 रुपये की नकद इमदाद आप लोगों को दी जाती है। अगर आपने यहाँ पर अपनी इमदाद चेक करनी है तो इसका जो नया तरीका है वो आप लोगों को समझना ज़रूरी है। वो आप समझ लें तो इंशाल्लाह आप लोगों की 50,000 रुपये की इमदाद घर बैठे चेक हो जाएगी। इसके लिए आपको कहीं चक्कर लगाने की भी ज़रूरत नहीं है। लेकिन इसके साथ ये भी मैं आपको बताते चलूँ कि हुकूमत ने 50,000 के प्रोग्राम के लिए कुछ लिस्टें भी फ़ाइनल की हैं और जो लिस्टें हैं वो मुख्तलिफ बैंकों के पास मौजूद है। लेकिन हर बंदे के पास इतना टाइम नहीं होता कि वो बैंक जाए, बैंक से जाकर मालूमात ले कि वहाँ पर आपका नाम मौजूद है या नहीं। तो मैं आपको आसान तरीका बता देता हूँ, घर बैठे आप चेक कर लें। हो सकता है आपको भी यहाँ पर 50,000 रुपये की जो लिस्ट है उसमें आपका नाम शामिल हो रहा, आपको यहाँ से इमदाद मिल जाए। और इसके साथ जो 25,000 रुपये की इमदाद है उसके हवाले से भी कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स आ चुकी हैं, वो भी आप लोगों तक पहुँचाते हैं। काफ़ी सारे दोस्तों की जानिब से ये रिक्वेस्ट की गई थी कि हमें पिछले जो महीना है उसके अंदर 25,000 रुपये की इमदाद मिल चुकी है, तो क्या हमें दोबारा से 25,000 मिलेंगे या नहीं। तो ये मैं बात क्लियर करता चलूँ, ऐसे नहीं है कि एक किस्त आपको 25,000 मिल गई फिर दोबारा से आपको 25,000 मिल गए और टोटल इमदाद आप लोगों की 50,000, ऐसे नहीं है। 25,000 एक डिफरेंट प्रोग्राम है, 50,000 एक अलग प्रोग्राम है। 25,000 रुपये जो आपको दिया जा रहा है ये बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से दिया जा रहा है, यानी कि वफाकी हुकूमत आप लोगों को 25,000 रुपये की इमदाद दे रही है। जो कि 50,000 का प्रोग्राम है ये इससे बिल्कुल अलग प्रोग्राम है। ये वफाकी हुकूमत का मंसूबा नहीं है, बल्कि इसमें कुछ सूबाई हुकूमतों की भी इनरोलमेंट है और एक पूरा इदारा जो कि चाहता है कि हम आवाम की खिदमत करें, तमाम सूबों के अंदर इमदाद दी जाए, एक मुकम्मल इदारा काम कर रहा है, उसकी जानिब से आप लोगों को यहाँ पर ये इमदाद दी जाएगी। और इसका बाकायदा आप लोगों को एक मैसेज भी आएगा, मैसेज भी आप लोगों के साथ शेयर करेंगे जो आप लोगों को हुकूमत की जानिब से नए कोड के ज़रिए आप लोगों को मैसेज आता है। और यहाँ पर ये जो लोगों ने सवाल किए थे कि 81 कतर से हमें कोई मैसेज नहीं आता, 81 कतर से 7,000 रुपये की हमें इमदाद मिल चुकी है लेकिन 25,000 नहीं मिला। तो जिन लोगों को 7,000 रुपये मिला है उनको 25,000 नहीं मिलेगा, जिनको 25,000 मिल चुका है उनको 7,000 रुपये की इमदाद नहीं दी जाएगी। ये दोनों हुकूमत ने एक ही कैटेगरी में रखे हैं और वफाकी हुकूमत बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के ज़रिए आप लोगों को यहाँ पर पेमेंट दे रही थी। अब हुकूमत ने इसमें कुछ तब्दीलियाँ की हैं और तब्दीलियाँ करने के बाद हुकूमत ने ये फ़ैसला कर लिया है कि हर आदमी को यहाँ पर सपोर्ट किया जाए और उसकी यहाँ पर मुकम्मल तौर पर खिदमत की जाए और उसके लिए नए प्रोजेक्ट भी लाए जाए। तो वफाकी हुकूमत का जो प्रोग्राम है इसके हवाले से जो अहम मालूमात है वो आप तक पहुँचाएंगे और 50,000 रुपये की जो इमदाद है वो चेक करने का आप लोगों के साथ तरीक़ेकार भी शेयर कर देते हैं। लेकिन इसके साथ कुछ और चीज़ें भी आप लोगों के लिए जानना ज़रूरी है कि ये जो इमदाद है ये एक घराने के अंदर एक फ़र्द को दी जाती है। मिसाल के तौर पे खावंद को मिल जाएगी या फिर बीवी को मिल जाएगी। अगर यहाँ पर अहलिया को 50,000 रुपये मिले हैं तो खावंद को ये इमदाद नहीं मिलेगी, क्योंकि हुकूमत की शर्त है कि एक ख़ानदान के अंदर से एक ही बंदा आहिल होगा, उसको ये पैसे मिलेंगे। तो अगर आपने दोनों ने अप्लाई कर दिया या कुछ भी आपने सर्वे करवा लिया या कोई और ऐसा टेक्निकल तरीके से भी आप यहाँ पर लेना चाहें तो वो भी आपके पास ऑप्शन मौजूद नहीं है। यहाँ पर ओनली आप लोगों को 50,000 रुपये मिलेगा। अलबत्ता जो हुकूमत ने 25,000 रुपये की स्कीम शुरू की है उसमें आप लोगों को 25,000 रुपये अलहदा मिल सकते हैं।
جو کہ وفاقی حکومت آپ لوگوں کو دیتی ہے۔ تو یہاں پر سب سے پہلے آپ نے امداد چیک کرنی ہے کہ آپ کا نام اس میں شامل ہے یا نہیں۔ اس کے لیے آپ کے پاس اپنا شناختی کارڈ موجود ہونا چاہیے، اہلیہ کا شناختی کارڈ موجود ہونا چاہیے۔ اگر دونوں میں سے آپ کے پاس جو ڈیٹا ہے وہ موجود ہے اور ایک آپ امداد احساس کفالت کی لے چکے ہیں تو آپ نے پریشان نہیں ہونا، آپ کو دوسری امداد بھی یہاں پر مل سکتی ہے جو کہ 50,000 پر مشتمل ہے۔ اور یہاں پر جو لوگ احساس پروگرام میں شامل ہیں ان کو تو معلوم ہوگا، احساس کفالت پروگرام اور بے نظیر کفالت پروگرام یہ مستقل پروگرام ہے اور ان میں حکومت سارا سال آپ لوگوں کو امداد دینے کا سلسلہ جاری رکھتی ہے۔ لیکن کچھ خاندان ایسے ہیں جن کو یہاں پر نااہل بھی کر دیا جاتا ہے اور ان کو امداد نہیں دی جاتی، تو جن کے پیرنٹس کو یہاں پر امداد ملے گی ان کے جو بچے ہیں وہ بھی امداد حاصل کر سکیں گے، جو زیر تعلیم ہوں گے کسی بھی پرائیویٹ یا سرکاری ادارے کے اندر، ان کے لیے بھی حکومت نے یہاں پر ایک اچھا پیکیج رکھا ہے۔ 2,000 سے لے کر 4,000 تک کی ان کو سماہی جو قسط ہے وہ حکومت ان کو دیتی ہے، اور آنے والے دنوں میں اس میں حکومت اضافہ بھی کرنے جا رہی ہے۔ تو سب سے پہلے ہم یہاں پر چیک کر لیتے ہیں تاکہ آپ لوگوں کا جو انتظار ہے وہ ختم ہو جائے اور آپ اپنی لسٹ میں نام دیکھ لیں، ہو سکتا ہے آپ کا نام یہاں پر موجود ہو، تو حکومت یہاں پر آپ لوگوں کو مکمل طور پہ سپورٹ کر دے گی۔ سب سے پہلے تو آپ نے جو کام کرنا ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے گوگل میں جانا ہے اور گوگل میں جا کر آپ نے ایک کوڈ ہے وہ آپ نے سرچ کرنا ہے۔ سب سے پہلے میں یہاں پر 25,000 کی جو اپڈیٹ ہے اس میں آپ لوگوں کو آپ کا نام چیک کرواتا ہوں، اس کے ساتھ ہی پھر آپ لوگوں کا جو 50,000 روپے حکومت کی جانب سے دیا جا رہا ہے اس میں بھی نام چیک ہو جائے گا۔ لیکن اس کے لیے ضروری ہے سب سے پہلے آپ قومی شناختی کارڈ اپنے ساتھ رکھیں، آپ کے پاس موبائل نمبر ہونا چاہیے اور اس کے بعد آپ کے پاس انٹرنیٹ ہونا چاہیے۔ اگر آپ کے پاس یہ سہولت موجود نہیں ہے تو آپ کے ارد گرد جو لوگ رہتے ہیں ان سے بھی جا کر آپ چیک کروا سکتے ہیں، اس سے آپ کے کسی بھی قسم کے کوئی ایکسپینسز نہیں آئیں گے، کوئی خرچہ وغیرہ آپ کا نہیں ہوگا، فری میں آپ کو یہاں پر سروس دی جا رہی ہوتی ہے۔ تو یہاں پر چیک کرنے کے لیے آپ نے جو ہے قومی شناختی کارڈ نمبر لگانا ہے، موبائل نمبر لگانا ہے۔ پورٹل آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہے، آپ نے جو یہ پرچی ہے اس کو دیکھ کر پریشان نہیں ہونا۔ یہ جو سلپ ہے NSER کی سلپ ہے اور یہ حکومت کی جانب سے پہلے دی جاتی تھی سروے کروانے والے حضرات کو، اب یہ سلپ نہیں دی جاتی۔ تو آپ نے سب سے پہلے کیا کرنا ہے، اس فارم کو فل کرنا ہے۔ اس فارم کو فل کرنے کے لیے قومی شناختی کارڈ نمبر، موبائل نمبر اور نیچے 4 ہندسوں کا جو کوڈ ہے وہ آپ نے ٹائپ کر دینا ہے۔ اس کے بعد نیچے چلے جائیں، معلوم کریں پر آپ نے کلک کر دینا ہے۔ جب آپ یہاں پر کلک کریں گے آپ کے سامنے یہ انٹرفیس آئے گا۔ اب یہاں پر 2 امداد مینشن ہے، ایک 7,000 یا پھر 25,000 ریلیف فنڈ۔ تو جو لوگ 7,000 پہ لیں گے ان کو 25,000 روپے کی امداد نہیں ملے گی، لیکن حکومت نے یہاں پر یہ بتایا ہے جو 25,000 روپے کی امداد ہے یہاں پر آپ ریڈ کر لیں، فلڈ ریلیف، یعنی کہ جو سیلابی صورتحال سے لوگ متاثر ہوئے ہیں ان کو حکومت کی جانب سے 25,000 روپے دیے جا رہے ہیں۔ تو یہاں پر جن کو 25,000 ملا ہے انہی لوگوں کو حکومت کی جانب سے 50,000 روپے کی امداد دی جائے گی، لیکن یہ امداد آپ کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں نہیں دی جائے گی۔ ایک ادارہ ہے، آپ میسج اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، 8267 سے آپ کو میسج آئے گا، حکومت نے سروے کمپلیٹ کر لیا ہے۔ سروے کے مطابق جو لوگ بارشوں کی وجہ سے یا سیلابی پانی کی وجہ سے متاثر ہو چکے ہیں یا ان کے گھر خراب ہوئے ہیں تو ان کو 50,000 روپے کی جو امداد ہے وہ حکومت کی جانب سے دی جائے گی۔